अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदारिस इस्लामिया में इम्तिहानात का सिलसिला चल रहा है। बाज़ तलबा इम्तिहानात दे चुके हैं, बाज़ दे रहे हैं और बाज़ अनकरीब देने वाले हैं, तैयारियों में मसरूफ़ हैं। तैयारी करनी भी चाहिए कि अपनी तरक्की के जितने ज़ीने ज़िंदगी में आए उन्हें तय करके रहना चाहिए। किसी दानिश्वर ने कहा था कि अपॉर्चुनिटी जब आती है तो एक दफ़ा दरवाजे पर दस्तक देती है। समझदार लोग उस अपॉर्चुनिटी को अवेल कर लेते हैं और नादान लोग ये सोचकर बैठ जाते हैं कि यार फिर वेखांगे, और वो अपनी मंजिल से दूर रह जाते हैं, पूरी ज़िंदगी फ्लॉप करके बैठ जाते हैं। सो इम्तिहानात की तैयारी भरपूर करनी चाहिए। चंद मारूज़ात इम्तिहानात की तैयारी के हवाले से कबूल फरमाएं। हमारे इम्तिहानात के 3-4 मरहले होते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि अलग अलग क्लिप्स में इन मराहिल को आपसे डिस्कस करूं। आज एक छोटा सा मरहला आपकी बारगाह में पेश करना चाहता हूं। इम्तिहानात अभी हमारे शुरू होने वाले हैं और हम तैयारियों में मसरूफ है, यानी हफ्ते को हमारा पेपर है, आज पीर का दिन है, हमारी तैयारियों का सिलसिला है। कबल अज इम्तिहानात हमारी तैयारी कैसी होनी चाहिए, तो चंद चीजें मैंने लिखी हैं, इन पर थोड़ी सी मारूज़ात आपकी बारगाह में पेश करेंगे। उम्मीद है कि आपके लिए फायदेमंद होंगी। नंबर 1, इम्तिहानात जब आपके करीब आए तो आप ज़हनी तौर पर राहत में रहें, रिलैक्स रहें। क्यों? इसलिए कि भाई इम्तिहानात आए हैं, कोई बला नहीं आई, कोई मुसीबत नहीं आई, और इम्तिहानात आपकी जिंदगी का हिस्सा है। कहते हैं जो चीजें जिंदगी की रूटीन का हिस्सा हों उन चीजों का एक्स्ट्रा बर्डन नहीं लेना चाहिए। ये आपकी जिंदगी का हिस्सा है। आप दरस निज़ामी करने आए हैं, 6-7 साल आपने यही काम करना है, और दुनिया का हर तालिबुल इल्म चाहे वो किसी भी इदारे से ताल्लुक रखता हो वो ये काम करता है, पेपर देता है। सो ये पेपर आना हमें ज़हनी तौर पर परेशान नहीं करना चाहिए। इसका यानी यूं कह लें कि ज़हन पर बोझ नहीं आना चाहिए। वो कहते हैं हमारे सर पे पेपर आ गए हैं, तो भाई सर पे पेपर आ गए हैं तो इसका क्या मतलब? अब आप इसको सर पे सवार कर लेंगे। जब आप सर पे सवार करेंगे, ज़हनी तौर पर परेशान होंगे, आपके साथ वाले परेशान होंगे, आप परेशान होंगे, तो आप पेपर की तैयारी नहीं कर पाएंगे। इल्म राहत वाले दिमाग में आता है, सुकून वाले दिमाग में आता है। पहला काम आप ये करें कि अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ मुतवज्जे करके ज़िक्रुल्लाह में मशगूल होकर, अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ होकर अपने आप को रिलैक्स करें। पेपर हैं, इम्तिहानात हैं, कोई बला नहीं, कोई मुसीबत नहीं, जो होना है सो होना है। आप अल्लाह पर भरोसा रख के तैयारी कीजिए, यानी ज़हनी खिंचाव से अपने आप को महफूज रखें और राहत में रहें। मैंने दूसरा पॉइंट लिखा है, इंतिशार ज़हनी से बचें। आप समझ रहे होंगे दोनों का एक मकसद है, दोनों का एक मकसद नहीं, मैंने जानबूझ के दोनों को अलग लिखा है। इंतिशार ज़हनी का मतलब क्या होता है? एक तो आप रिलैक्स हैं पेपर की तैयारी में, पहला पॉइंट आपका क्लियर है। तो अब आपके पास इंतिशार ज़हनी में क्या होता है? आपने एक किताब उठाई, यूं करके आप पढ़ने लगे, ये आपके हाथ में मंतिक की किताब है, आप सबक याद करने लगे। जैसे ही आपने सबक याद करना शुरू किया, 4-5 लाइनें याद की, तो आपके दिमाग में ख्याल आया यार मंतिक का पेपर तो तीसरे नंबर पर है, मैं चौथे वाले की पहले तैयारी कर लूं। आपने सर्फ की किताब उठा ली। अब सर्फ का आधा सा सबक याद किया, एक सबक याद किया, तो आपके ज़हन में ख्याल आना शुरू हुआ यार ये तो आसान है, नहाफ को चेक कर लो। यह है इंतिशार ज़हनी। आप ज़हनी तौर पर मुंतशिर हैं। पेपरों के अय्याम में जब तैयारी के दिन चल रहे होते हैं, आपने अपने आप को इस इंतिशार से महफूज रखना होता है। आप एक दफा बैठ के तसल्ली से रिलैक्स होकर अपना एक शेड्यूल बना लें। अपने उस शेड्यूल के मुताबिक आप अपनी तैयारी करना शुरू करें। एक किताब को पकड़ लिया तो आप अपने आप को समझा लें कि भाई पकड़ लिया सो पकड़ लिया। मुश्किल है, आसान है, औखी है, समझ आती है, नहीं आती है, देर लगेगी, नहीं लगेगी, एक टाइम उसका मैंने दिया है, सो उस टाइम में मुझे उसे निपटाना ही निपटाना। समझ आ रही? बसा औकात तो एक ही सबक में सफात पलटना शुरू कर देते हैं। तो ये जो सफात का पलटना होता है, ये भी इंतिसार ज़हनी कहलाता है। यार मैं पहले तसव्वुरात का सबक नहीं यार यूं करता हूं, पहले मैं हुज्जत याद कर लेता हूं। ये भी परेशानी की। ये जो चीजें हैं इंतिसार ज़हनी की, ये आपके असबाक आपको याद नहीं करने देती। अच्छा, इसी में आप ये बात भी ले लें कि आप पढ़ने बैठते हैं तो ख्याल आना शुरू हो जाता है, यार मुझे तो पता नहीं क्यों याद ही नहीं हो रहा, पता नहीं क्या वजह है। ये जो ख्यालात की दुनिया चलती है आपके अंदर एक जंग शुरू हो जाती है। अपने आप को हत्तल इम्कान इस जंग से महफूज करें, कंट्रोल करें। आपको लड़ना नहीं है किसी से,
آپ کو کسی سے لڑنا نہیں ہے، آپ نے نارملی ایک اپنا کام کرنا ہے، اپنی ذمہ داری کرنی ہے. آپ کیوں الجھ کے رہ رہے ہیں؟ آپ کیوں اس پریشانی میں مبتلا ہو رہے ہیں کہ مجھے نہیں ہوتا تو مجھے نہیں ہوتا تو یہ نہیں ہوتا تو وہ نہیں ہوتا؟ آپ نارمل رہیں. جو سبق شروع کیا اسے نپٹائیں، اور جب اس کا وقت ختم ہو تو اگلا سبق شروع کریں. انتشار ذہنی سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. 3 نمبر پر میں نے لکھا ہے اپنی صحت کا خیال کریں. عام طور پر طلبہ میں یہ بات نوٹ کی جاتی ہے کہ جب پیپر کا وقت قریب آتا ہے، پیپر کے دن قریب آتے ہیں، تو یہ اپنی صحت سے بے خبر ہو جاتے ہیں. کھانا ٹائم پہ نہیں، سونا ٹائم پہ نہیں، بس وہ کہتے ہیں اندھی محنت کر دی. یہ جو اندھی محنت ہوتی ہے یہ کوئی عقل مندی نہیں ہوتی، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہوتی. کیونکہ اگر آپ کی صحت خراب ہو چکی ہے، آپ ذہنی طور پر مفلوج ہو گئے ہیں، آپ کا دماغ بھی کام نہیں کر رہا، آپ کے سر میں درد ہے، آنکھیں بوجھل ہیں، طبیعت میں بے چینی سی ہے، آپ کو جتنا مرضی اچھا یاد ہے آپ کا پیپر اچھا نہیں ہونے والا. اس لیے دانا لوگ یہ کہتے ہیں کہ جیسے آپ کی نارمل روٹین ہے، جتنا آپ کی نارمل روٹین میں نیند ہے آپ اتنی ہی نیند رکھیں. آپ کی نیند سے آپ ریلیکس ہوں گے، باڈی وائز آپ کلیئر ہوں گے، ذہنی طور پر آپ ریلیکس ہوں گے تو آپ کو کم وقت میں اچھی چیزیں آ جائیں گی. اور اگر آپ تھک جائیں گے، تھک گئے تو اک گئے تو اب آپ کچھ بھی کر لیں، اب آپ کے نمبرز نہیں آ سکتے. اگر آپ نے نمبر لینے ہو اس بات پہ خصوصی توجہ دیں، وقت پہ سوئیں، نیند پوری کریں، اپنے کھانے کا خاص خیال کریں، اہتمام کریں، فضولیات، لغویات اور ہر اس کام سے اپنے آپ کو بچائیں جو ذہنی طور پر آپ کو تھکاتا ہے. لڑائی جھگڑا، الجھنا، تو میں بلا وجہ کی چپکلش، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. جو چیزیں آپ کے دل میں ملال پیدا کرتی ہیں، اکتاہٹ سی آ جاتی ہے، تھکاوٹ سی فیل ہونا شروع ہوئی، ہر اس کام سے اپنے آپ کو پیپروں کے ایام میں روک لیں. آپ ریلیکس رہیں گے، آپ کی تیاری اچھی ہو جائے گی. نمبر 4، امتحانی پیٹرن. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے، امتحانی پیٹرن. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں یہ پرابلم آتی ہے کہ طالب العلم یاد کرنا شروع کر دیتے ہیں اور یاد کرتے ہیں ماشاءاللہ. میں نے کئی طلباء کو ایسا دیکھا کہ انہیں پوری کتابیں یاد کر دی، لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ اپنے امتحانی پیٹرن سے ناواقف ہوتے ہیں. پیپر میں سوال کیسے آتا ہے، پیپر میں سوال کیسے آتا ہے، کیا کیا چیزیں پوچھی جاتی ہیں، وہ اس سے ناواقف ہوتے ہیں، جس کی بنا پر انہیں نقصان ہی ہوتا ہے کہ ان کی تیاری بھرپور ہونے کے باوجود ان کے نمبرز کم آتے ہیں کیونکہ پیٹرن سے ناواقفیت ہوتی ہے. تو مشورہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جس مرکز سے پیپر دے رہے ہیں اس مرکز کے سابقہ سوالیہ پرچہ جات اٹھا کے ایک نظر دیکھ لیں، ان سوالوں کو دیکھیں اور ان سوالوں کے جوابات تیار کریں. بس اوقات یہ ہوتا ہے اس سوال کا مضمون دیکھ لیا، یہ مشترک کا سوال ہے تو مشترک کا پورا سبق کتاب سے یاد کر لیا. نہیں، آپ یہ دیکھیں سوال میں پوچھا گیا ہے اور پھر وہی چیز آپ کتاب سے نکالیں. بس اوقات کتاب کی عبارت میں وہ چیز نہیں ہوتی. ہماری جو اولیٰ کی کتاب ہے خلاصۃ النحاء، اس کتاب کی تعریفات کا جو اسلوب اختیار کیا گیا وہ ایک تعریف کرنے کے بعد آگے اس کی نفی کر دی جاتی ہے تو دوسری تعریف بن جاتی ہے. جس پر کسرہ اور تنوین آتا ہے وہ منصرف ہوتا ہے اور نہ آئے تو غیر منصرف. اب غیر منصرف کی ڈیفینیشن اگر پیپر میں آئے گی تو یہ تو نہیں لکھا جائے گا کہ نہ آئے. آپ کے مقدمہ تو شیخ میں بہت ساری تعریفات اس پیٹرن پر ہیں تو وہ خالی نہ آئے سے تعریف نہیں بنتی، پوری تعریف بیان کرنی پڑتی. اگر آپ پوری تعریف نہیں بیان کریں گے تو آپ کو کبھی بھی ممتحن نمبر نہیں دے گا. تو امتحانی پیٹرن پر جو جواب دینے کا طریقہ ہوتا ہے، اچھا اس میں ایک تو میں نے یہ عرض کر دیا کہ آپ سوال کے مطابق جواب لکھیں. سیکنڈلی یہ بھی تیاری کرنی ہوتی ہے کہ بھائی سوال آیا ہے، اس سوال میں کتنے پوائنٹس ہیں، ہیڈنگ کہاں بنے گی، سب ہیڈنگ کہاں بنے گی، اور اس کے بعد مجھے پیراگراف کہاں تک روکنے ہیں. یہ ساری چیزیں تیاری کرنی ہوتی ہے. اگر آپ اس کی تیاری نہیں کرتے تو پیپر میں کئی دفعہ آپ الجھ کے رہ جاتے ہیں. آپ کو بریک ہی لگانا نہیں آتا، آپ کو ہیڈنگ ہی دینا نہیں آتی. اس کا نتیجہ نکلتا ہے کہ آپ کے نمبرز کم آ جاتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ اس عنوان کے مطابق تیاری کریں گے. اگلا کلپ ہم آپ کو انشاءاللہ اس عنوان پر دیں گے کہ جوابی کاپی سجائی کیسے جاتی ہے، کیسے اسے مزین کیا جاتا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے. فی امان اللہ.